वाव पर फ़तह है, ये फ़तह सारे सीगों में बरकरार रहेगा। तवा तवाया तवऊ तवत तवता तवैना तवैता तवैतुमा तवैतुम तवैती तवैतुमा तवैतुन्ना तवैतु तवैना, ये जो वाव बाकी है ये असल में ऐन कलमे वाली वाव है, ठीक है। और ऐन कलमे वाली वाव बाकी है। बाकी जो लाम कलमा है तो ये 10 सीगे जो हैं तवैना से लेके तवत तवता तवैना, ये नून दूसरा है यहाँ पर, तवैना जमा मुन्नस गैब का नून, तो तवैना से लेके तवैना तक ये 9 सीगे। और तवाया ये अपनी असल पर हैं। बाकी 4 सीगों में यह है वो या अलिफ हुई है, यहाँ वो अलिफ बरकरार है। बाकी 3 सीगे तवऊ तवा तवाता, इसमें वो लाम कलमा जो वाव था अलिफ होकर गिर गया, यानी लाम कलमा यहाँ या था असल, और या जो है वो यहाँ 3 सीगों में गिर गई है। उसके बाद इसको आप मजहूल पढ़ लें, तो अब तवा से मजहूल बनाए तो भी या, अब ऐन कलमे पे कसरा आई है, ये कसरा सारे सीगों में बरकरार रहेगी। सिर्फ वाव जहाँ जमा अलामत, वाव जमा मुज़क्कर की अलामत है उससे पहले ज़म्मा आएगा, बाकी हर जगह पर वो कसरा बरकरार रहेगा। तो भी या तो वो, यहाँ पर देखें ज़म्मा आ गया। तो भी या तो वो तो भी आता तो वी ना तो वी ता तो वी तुमा तो वी तुम तो वी ती तो वी तुमा तो वी तुन्ना तो वी तो वी ना। आगे आ जाए मदार मारूफ, तो तवा यत भी देखें ऐन कलमा वाव है उस पर कसरा है। अब ये कसरा बरकरार रहेगा, सिर्फ जमा मुज़क्कर हाज़िर में जहाँ जमा की अलामत वाव आ रही है उससे पहले ज़म्मा होगा, बाकी हर जगह कसरा रहेगा। यतवी यानी यतवूना तत्वी तत्वी यानी यतवीना तत्वी यानी तत्वूना तत्वीना यानी तत्वीना अतवी नतवी। मजहूल पढ़ें तो मजहूल में ज़ाहिर सी बात है मदारे में ऐन कलमे पे फ़तह आएगी, तो यतवा में वाव पर फ़तह आएगी। फ़तह जब आ जाए ऐन कलमे पर तो वो सारे सीगों में फ़तह बरकरार रहती है, यहाँ भी फ़तह बरकरार रहेगी। युतवा यानी युतवाउना तुतवा यानी युतवैना तुतवा यानी तुतवाउना यानी तुतवैना उतवा नुतवा। उसके बाद नफ़ी जहर की गर्दान, अब लम दाखिल करेंगे तो लम क्या करेगा, 5 सीगों से हरफ इल्लत कराएगा, 9 सीगों से नून इराबी कराएगा, 2 सीगों में लफ्ज़न लम कोई अमल नहीं करेगा। लम यतवी या लम यतवू लम तत्वी या लम यतवीना लम तत्वी या लम तत्वू लम तत्वी या लम तत्वीना लम अतवी लम नतवी। मजहूल पढ़े तो ऐन कलमे पे फ़तह आ जाएगी, क्योंकि युतवा है ना, तो यहाँ भी लम वही अमल करेगा, 5 सीगों से हरफ इल्लत कराएगा, 7 सीगों से नून इराबी, और 2 सीगों में कोई अमल नहीं होगा। लम युतवा या लम युतवऊ लम तुतवा या लम युतवैना लम तुतवा या लम तुतवऊ लम तुतवई लम तुतवा या लम तुतवैना लम उतवा लम नुतवा। अब लन दाखिल करें तो लन क्या करेगा, ये ना 5 सीगों में हरफ इल्लत आखिर में आता है या, उनमें वो फ़तह दे देगा, 7 सीगों से नून इराबी कराएगा, 2 सीगे जो जमा मुन्नस के हैं मबनी के सीगे उनमें कोई अमल नहीं करेगा लफ्ज़न। लन यतवी या लन यतवू लन तत्वी या लन यतवीना लन तत्वी या लन तत्वू लन तत्वीना लन अतविया लन नतविया। यानी जब लन आएगा तो आखिर में 5 सीगों में जहाँ हरफ इल्लत आ रहा है वहाँ पर फ़तह आएगी। मजहूल पढ़ें, अब वाव पर ऐन कलमे पर फ़तह आई है, फ़तह बरकरार रहेगी सारे सीगों में, ठीक है। तो यहाँ पर यह है कि नून इराबी गिर जाएगा 7 सीगों में बस। लन युतवा या लन युतवाऊ लन तुतवा या लन युतवैना लन तुतवा या लन तुतवऊ लन तुतवा या लन तुतवैना लन उतवा लन नुतवा। थोड़ा सा आखिर में खींचेंगे ताकि अलिफ जो है वो हज़फ ना हो जाए, अलिफ पढ़ने में आना ज़रूरी है। उसके बाद नून सकीला वाली गर्दान पढ़ेंगे, वही तरीका है कि मारूफ के अंदर जमा मुज़क्कर गया, जमा मुज़क्कर हाज़िर, इसमें वाव गिरेगा, ज़म्मा बाकी रहेगा। वाज़िब हाज़िर में या गिरेगी, कसरा बाकी रहेगा। ला यतवी यन्ना ला यतवी यानी ला यतवुन्ना ला तत्वी यन्ना ला तत्वी यानी ला यतवी नानी ला तत्वी यन्ना ला तत्वी यानी ला तत्वी यन्ना ला तत्वी यानी ला तत्वुन्ना ला तत्वीना ला तत्वी यानी ला तत्वी नानी ला अतवी यन्ना ला नतवी यन्ना। मजहूल पढ़ेंगे तो ऐन कलमे पर फ़तह आएगा, वो फ़तह बरकरार रहेगा। जमा मुज़क्कर में जहाँ वाव आ रही है उसको ज़म्मा देंगे और वाज़िब हाज़िर में या को कसरा देंगे।
لا یتوا یننا لا یتوا یانی لا یتوا بننا لا تتوا یننا لا تتوا یانی لا یتوا ینانی لا تتوا یننا لا تتوا یانی لا تتوا بننا لا تتوا یننا لا تتوا یانی لا تتوا ینانی لا اتوا یننا لا نتوا یننا۔ خفیفہ تو 6 سیغے جو الف فاصل اور جو تسنیہ والے ہیں ان میں تو نون خفیفہ نہیں آئے گا، 8 سیغوں میں آئے گا۔ اس کا طریقہ بھی وہی ہے جو یہ نون سکیلہ کا طریقہ ہے۔ لا یتوین لا یتمون لا تتوین لا تتوین لا تتون لا تتوین لا اتوین لا نتوین۔ مجہول میں لا یتوین لا یتون لا یتوین لا یتون لا یتوین، یا مجہول پڑھیں گے تو لا یتوین لا یتون لا تتوین لا تتوین لا تتوون لا تتوین لا اتوین لا نتوین۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی ہے، آپ سکیلہ پڑھیں یا خفیفہ پڑھیں، جو معروف کے سیغے ہیں ان میں علامت جمع واو گرے گی، ضمہ باقی رہے گا، اور بعض مصادر میں یا گرے گی، کسرہ باقی رہے گا۔ جب مجہول پڑھیں گے عین کلمے پہ فتح آ جائے گی تو اب واو یا نہیں گرے گا، واو پر ضمہ پڑھیں گے، یا پہ کسرہ پڑھیں گے۔ آگے ہیں امر کی گردان، لیتوی لیتویا لیتو لتتوی لتتویا لیتوینا۔ امر حاضر میں حمزہ وصلی مکسور آئے گا کیونکہ باب زارہ با ہے، اور آخر سے رفع علت گرے گا، اتوی اتویا اتبو اتوی اتویا اتوینا لاتوی لناتوی۔ مجہول پڑھیں لیتوا لیتوا یا لیتواؤ لتتوا لتتوا یا لیتوینا لتتوا لتتوا یا لتتواؤ لتتوی لتتوا یا لتتوینا لاتوا لنتوا۔ اب نہیں کی گردان پڑھیں گے تو لا آئے گا، لا کو تھوڑا سا کھینچ کے پڑھیں گے۔ لا یتوی لا یتویا لا یتو لا تتوی لا تتویا لا یتوینا لا تتوی لا تتویا لا تتو لا تتوی لا تتویا لا تتوینا لا اتوی لا نتوی۔ آخر میں رفع علت جو 5 سیغے ہیں اس میں گر جائے گا، کیونکہ لام کی گردان اور امر کی گردان اور نہیں کی گردان تو ان کا آخر وہ ایک جیسا ہی ہوگا۔ مجہول پڑھیں لا یتوا لا یتوا یا لا یتواؤ لا تتوا لا تتوا یا لا یتوینا لا تتوا لا تتوا یا لا تتواؤ لا تتوی لا تتوا یا لا تتوینا لا اتوا لا نتوا۔ افعال کی گردانیں مکمل ہو گئیں، امر نہیں مکمل ہو گیا، اس کے بعد ہے اسم فاعل، تو وہی طریقہ ہے جیسے دائن رامن رادن واکن، یہاں بھی ہے تاون تاویانی تابونا تاویتن تاویتانی تاویاتن۔ اس میں مفعول متویون متویانی متویون متویتن متویتانی متویاتن، تو اصل میں متویون تھا تو آخر میں واو یا ہی ہے، واو یا ہوگی، یا میں مدغم ہو جائے گی، تو ماقبل جو ضمہ ہے اس کو کسرے سے بدلنا واجب ہے، تو یہ بن جائے گا متویون۔ ظرف کی گردان اسی طرح ہے، متون متوانی متون متویانی متاون متیون، مفعول کے وزن پر، جیسے مدعن تھا مرمن تھا موقعن، اسی طرح یہ ہے متون متویانی متون متویانی متاون متیون۔ اس میں اعلیٰ متون متویانی متاون متیون، متواتن متواتانی متاون متیویتن، متواءن متواءانی متاوی متیوی متیویتن۔ اس میں تفضیل آئے گا اتوا اتویانی اتوونا اتاون اتیون، توا تویانی تویاتن توایون توا تویانی تویاتن توان تویا ما اتواہ و اتوی بھی تابوا تابوت۔ تو تابوا اصل تھا تابو یا، تو یا سے پہلے واو پہ ضمہ آ رہا ہے، اس وجہ سے یہ آخر والی جو یا ہے واو سے بدل جائے گی، تابوا تابوت۔ یہ توایات پھر جب آپ اس میں تفضیل مؤنث پڑھیں گے تو اصل یہ بن رہا ہے تو یا، ٹھیک ہے، تو یا، تو یہ واو جو ہے وہ قاعدے کے مطابق یا ہو کر یا میں مدغم ہوگی تو بن جائے گا تو یا، اور بھی یا میں شدہ سے پہلے تو کو کسرہ سے تو کا جو ضمہ ہے اس کو کسرے سے بدلنا واجب ہے تو بن جائے گا تیا۔ تو تیا تیا یعنی تیا یاتن تون تیا یعنی تیا یاتن تیا یعنی تیا یاتن تون تویا، تو ما اتواہ و اتوی بھی تابوا تابوت۔ تو بس یہ تھوڑا سا جو ہے نا اس میں تفضیل بعض مؤنث کے اندر عام گردان سے تھوڑی سی تبدیلی یوں آ گئی ہے کہ یہ تو یا میں یہ چونکہ واو یا اگر یا میں مدغور اور یا تو یا بن رہا ہے، اور آپ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ یا مشدد سے پہلے اگر ضمہ ہوگا متصل تو اس کو کسرے سے بدلنا واجب ہے، تو اس قاعدے سے مطلب یہ بن جائے گا تیا تیا یعنی تیا یاتن تون تویا۔